शरीयत और लॉजिक साथ साथ। इससे भी बदतर स्टैंडर्ड हो जाएगा जब पड़ा हुआ होगा ना तख्ते पे। मैंने पिछली दफ़ा वाक़या नहीं सुनाया था आप लोगों को, चाइना में हमारे एक जानने वाले ने बताया कि एक पाकिस्तानी है, चाइना की किसी जहाज़ की कंपनी का शेयर होल्डर है, सबसे ज़्यादा शेयर उसके थे तो कंपनी का मालिक वो था, और उम्र उसकी 40-45 साल। तो वो साहब कहने लगे कि लोग उसे देख के रश करते हैं कि इतनी कम उम्री में इतनी ज़्यादा दौलत इस पाकिस्तानी ने बना ली है कि चाइना की जहाज़ की कंपनी का मालिक बन गया है। वो हो गई, अब तो जहां से गुजर रहा है हटो बच्चों हो रहा है। हटो बच्चों, भाई हटो बच्चों सुना है ना आप लोगों ने? अब जहां से भी जाएगा हटो बच्चों, भाई आ रहे हैं साहब। लोग उसे देख देख के रश कर रहे हैं, यार क्या चीज है यार, कितनी दौलत। हवाई जहाज की कंपनी, वो भी चाइना की, PIA नहीं, PIA से अच्छी हमारी W11 है। मैं इस्लामाबाद से कराची आ रहा था PIA में, अब शायद सुना थोड़ी सही हो गई, ये चंद महीने पहले की बात है। तो जब वो PIA ज़मीन पे उतरा है ना जहाज़, धाड़ करके लगा इतनी ज़ोर से, एक तो उससे हिले हम बहुत ज़ोर से, फिर जो उसने ब्रेक लगाई है तो सब धाड़ करके आगे जाके लगे हैं, हालांकि सीट बेल्ट बांधी हुई थी। तो सब एक दूसरे को देखकर हंसने लगे कि ये पायलट ने ब्रेक कैसे लगाई है जहाज़ में, वो तमीज़ से लगाई जाती है ना, वो तो जहाज़ है। तो ऐसे ब्रेक लगाई है कि सब आगे जाके धाड़ करके सीट पे लगे। तो मुझे भी हंसी आ गई, मेरे साथ वाला जो बंदा बैठा तो उसको भी। तो मैंने उससे कहा W11 का मज़ा आया भाई, पैसे जहाज़ के खर्च हुए, टिकट, मज़ा किसका है? W11 का, ठीक है। तो ये पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह सहूलत है कि आपको W11 का मज़ा हर जगह आ जाता है। खैर, तो वो जो चाइना की कंपनी के मालिक थे, वो साहब ने मुझे बताया कि बड़े दौलतमंद हैं ये वो, देखो वगैरह वगैरह, बात आई गई होगी। एक दिन उनका फ़ोन आया कि हज़रत वो जो मालिक थे वो एयरपोर्ट पे खड़े हुए थे, उनको अटैक हुआ, धड़ाम से गिरे और ऑन द स्पॉट मर गए, खड़े खड़े गिरे हैं और मर गए। मैंने कहा देख लो, हम अच्छे रह गए कि नहीं रह गए? क्या ख्याल है, हम ज़्यादा अच्छे रह गए? हम अभी भी जी रहे हैं, पकोड़े खा रहे हैं, समोसे खा रहे हैं, अफ्तारी में सहरी में पराठे फोड़ रहे हैं, ठीक है ना? हम ज़्यादा अच्छे रह गए भाई। तो अल्लाह का शुक्र अदा करो यार, हम नहीं मरे, थोड़े दिन और इन नेमतों से लज्जतों से फ़ायदा उठा लें। और अगर आमाल अच्छे हैं तो आखिरत, वो तो अल्लाह ही जानता है आमाल अच्छे हैं या नहीं है, लेकिन अगर बिलफर्ज अच्छे हैं तो आखिरत और अच्छी होगी। नहीं अच्छे हैं तो तौबा करने का अल्लाह ने मौका दिया हुआ है भाई, उसको तो मौका नहीं है, वो तो मर गया, वो तो मर गया, उसके पास तो नमाज का टाइम नहीं है, ज़कात का टाइम नहीं है, तो भाई बहुत बड़ा सेठ है ना, नमाज पढ़ने कहाँ से जाएगा, वो टाइम नहीं है भाई। मैं भाई इतना बड़ी कंपनी है, मेरी आज मीटिंग है, आज जो है वो बुलाया है मुझे, और आज ये है और आज वहाँ जाना है, टाइम कहाँ है नमाज? तरावी तो बहुत दूर की बात है भाई, नमाज का टाइम नहीं होता, रोज़ा रखने का टाइम नहीं होता। डॉक्टर ने मना किया कि आप रोज़ा रखेंगे तो पतले हो जाएंगे, तो इतने पैसे किस बात के जब रोज़ा ही रखना है। धड़ाम से मर गया। अब आपके जहन में शैतान एक वसवसा डालेगा कि भाई उसने अपनी सेहत की हिफाजत नहीं की होगी इसलिए मर गया। ऐसा नहीं है, जिसके पास गैर ज़रूरी दौलत होती है ना, उसको दुनिया से मोहब्बत भी बहुत ज़्यादा होती है, वो सेहत की हिफाजत की फ़िक्र भी बहुत ज़्यादा करते हैं। एक तो कुछ लोग इसलिए करते हैं कि अल्लाह उसके रसूल का हुक्म है सेहत की हिफाजत की फ़िक्र, लेकिन हमारे यहाँ अक्सरियत अल्लाह उसका रसूल का हुक्म समझ के नहीं करती, बल्कि वो तो इसलिए कि ताकि हम ज़्यादा दिन जिंदा रहें। तो हिफाजत भी होती है, सब कुछ होता है, मगर मौत का एक झटका ख़त्म कर देता। देखो अल्लाह ने सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत ज़्यादा दौलत दी है। इस कायनात में जितनी दौलत हज़रत सुलेमान को मिली और जितनी बड़ी हुकूमत हज़रत सुलेमान को मिली, इतनी हुकूमत और इतनी दौलत अल्लाह ने किसी को भी नहीं दी है। बात सुनना ज़रा, मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, खूब गौर से समझें, क्योंकि सुलेमान अलैहिस्सलाम जैसी हुकूमत किसी को भी नहीं मिली, ये कुरान से साबित है। उन जैसी दौलत किसी को भी नहीं मिली, लेकिन उन जैसी मौत भी किसी की नहीं हुई। अल्लाह के पैगंबर हैं, बैठे हुए हैं, जिन्नात से तामीराती काम ले रहे हैं, असा हाथ में है और ऐसे सीधे बैठे हुए हैं, निगरानी कर रहे हैं कि भाई मजदूरों से ना कि काम करो। और उनके तसव्वुर में भी नहीं है कि अभी मेरी मौत आने वाली है, क्योंकि जिसको पता होता है ना मौत आने वाली है, खास तौर पे पैगंबर को, वो तो सारे काम लपेट के क्या करेंगे, इबादत में लग जाएंगे, वसीयत करना शुरू कर देंगे, भाई बस काम अभी ज़रा समझो, रोको ज़रा, मैं अपना नाइब खलीफा किसी को बना रहा हूँ, ज़रा सब्र करो। और दूसरी बात ये
کہ سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں یہ بدگمانی بھی جائز نہیں ہے کہ انہوں نے صحت کا خیال نہیں رکھا ہوگا. جتنا اپنی صحت کا خیال پیغمبر رکھتے ہیں اتنا خیال دنیا میں کوئی بھی نہیں رکھتا. پیغمبر کبھی بھی ایسی خوراک نہیں کھاتے جو ان کی صحت کے لیے نقصان دہ ہو. پیغمبر کبھی اتنا نہیں کھاتے کہ جو ان کی صحت کے لیے نقصان دہ ہو. پیغمبروں کی زندگی بالکل معیاری ہوتی ہے, صحت کے اعلیٰ معیار پر ہوتی ہے, اور کوئی پیغمبر اللہ نے کمزور پیدا نہیں کیا. سارے پیغمبر خوبصورت, پرکشش, انتہائی اعلیٰ اور معیاری صحت کے حامل ہوتے ہیں. تو اب مجھے بتاؤ, سلیمان علیہ السلام لاٹھی ایسے ہاتھ میں رکھ کے ٹیک لگا کے اور نگرانی کر رہے ہیں, اور اللہ فرماتے ہیں موت کا فرشتہ آیا اور روح قبض کر کے چلا گیا. ایسے منٹوں میں روح قبض کی ہے کہ وہ اسی طرح ہی پڑے رہے ہیں, بس ایسے بیٹھے ہوئے اور موت آ گئی, کیونکہ ٹیک لگی ہوئی تھی, گرے نہیں. اور جنات یہ سمجھ رہے تھے کہ سلیمان علیہ السلام نگرانی کر رہے ہیں, کیونکہ انبیاء کی جب موت واقع ہوتی ہے تو ان کے جسم میں تغیر نہیں ہوتا. انبیاء کی باڈی محفوظ رہتی ہے, اس میں کوئی تغیر نہیں آتا. اسی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیر سے دفنایا گیا ہے, کہ جلدی دفنا دیتے تو خلافت میں اختلاف ہو سکتا تھا. صحابہ نے سوچا کہ نبی کو دفنائیں گے بعد میں اور خلیفہ کا تعین پہلے کریں گے, ورنہ مسلمانوں میں تلواریں نہ چلنا شروع ہو جائیں. جبکہ عام میت کو جلدی دفنانے کا حکم ہے, دیر سے دفنانے کی اجازت نہیں ہے. اس پر رافضی لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں صحابہ اکبر کہ نبی کی توہین کی, اتنے دن تک دفنایا نہیں. تو یاد رکھو, نبی کی اس لیے توہین نہیں ہے کہ نبی کے جسم میں ذرہ برابر بھی تغیر نہیں ہوتا, ایسے ہی چمکتا ہے, ایسے ہی فریش ہوتا ہے جیسے دنیا میں تھا. تو صحابہ نے سوچا کہ خلیفہ کا نامزد ہونا پہلے ضروری ہے, ورنہ کہیں منافقین امت میں اختلاف نہ پیدا کر دیں, اس لیے بعد میں دفنایا ہے. تو سلیمان علیہ السلام کے جسم میں کوئی تغیر نہیں ہوا, بالکل ایسے بیٹھے ہوئے ہیں. موت آئی اور گئے دنیا سے. یہاں تک کہ دیمک نے ان کی لکڑی کو کھانا شروع کر دیا, جو عصا تھا نا, عصا لاٹھی, وہ کھاتے کھاتے جب اس کا بیلنس آؤٹ ہوا ہے تو سلیمان علیہ السلام زمین پہ گر گئے. پھر لوگوں نے آ کے دیکھا, نبض چیک کی, لوگوں نے بولا بھائی ان کا تو انتقال ہو گیا. قرآن کہتا ہے کہ اگر جنات کو پہلے پتہ چل جاتا نا یہ دنیا سے جا چکے ہیں تو اتنی سخت محنت اور مزدوری میں نہ لگے رہتے, وہ تو ان کے روب سے لگے ہوئے تھے. تو اب دیکھو اللہ نے سلیمان علیہ السلام کو ایک دم کیوں اٹھا لیا, یہ بتانے کے لیے کہ اتنی دنیا, اتنی دولت پیغمبر کو بھی دی ہے, تو بعد والوں کو یہ بتا دیا کہ دنیا دل لگانے کی چیز نہیں ہے. سلیمان کو جس کو اتنا کچھ دیا اس کو بھی ایک سیکنڈ میں اٹھا سکتا ہوں, تم کس کھیت کی مولی ہو. بات نہیں سمجھ میں آ رہی, کیا کریں یار. چائنیز زبان میں سمجھاؤں گا. چائنیز جو ہے نا, چائنیز چنگ پونگ کر کے سمجھ میں, چائنیز آ رہے ہیں ابھی گوادر میں, علماء بہت سے سنے چائنیز زبان بھی سیکھ رہے ہیں. تو چائنیز میں تو بالکل ہی سمجھ میں نہیں آئے گی اگر اردو میں سمجھ میں نہیں آ رہی. تو یاد رکھو, بار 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 کیا سوچنا ہے, مرنا ہے. اپنا گھر نہیں ہے, کرائے کا ہے. بولو جس کا ہے اپنا وہ کون سا یہاں رہے گا, وہ بھی تو نکلے گا, وہ بھی تو مر جائے گا. اور میں بار بار کہتا ہوں نا, لوگ کہتے ہیں اپنے لیے نہیں, میں تو اپنی اولاد کے لیے بنا رہا ہوں. تو اولاد جو ہے وہ کہتی ہے ہمارے لیے نہیں, بلکہ ہم کس کے لیے, اپنی اولاد کے لیے. وہ کہتے ہیں ہم اپنی اولاد کے لیے. بھائی اپنا دیکھو, تمہیں سر چھپانے کی چھت مل جائے عزت کے ساتھ, ٹھیک ہے, جیسے تمہیں مل گئی انشاءاللہ تمہاری اولاد کو بھی مل جائے گی. کوئی ایسے نہیں ہوتا, کسی کو اللہ محروم نہیں کرتے. کوئی قحط پڑ جائے, کوئی جنگ ہو جائے تو ایک الگ بات ہے, وہ تو جن کے مکان ہیں وہ بھی محروم ہو جاتے ہیں. تو اللہ نے پیسہ دیا ہے, مکان بنا لو, نہیں دیا تو بحریہ ٹاؤن پہ را لیں, مت ٹپکاؤ سوچ سوچ کے, ہائے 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 اتنے پلاٹ نکل گئے, ہائے کچھ نہیں ہوتا, مریں گے کھپیں گے, دنیا ہے. قبرستان زیادہ آباد ہو رہے ہیں, بحریہ ٹاؤن میں اتنے پلاٹ نہیں ہیں جتنے قبرستانوں میں پلاٹ پڑے ہوئے ہیں. جا کے دیکھو, مردوں پہ مردے چڑھے ہوئے ہیں. کراچی میں تو قبرستان ختم ہو گئے. اب گورکن پرانے والے کو کہیں سائڈ پہ لگاتا ہے, نئے والے کو فٹ کر دیتا ہے, پھر نئے والے کو گردے نکال کے پھیپڑے نکال کے بیچے ہسپتالوں میں. بالکل بزنس چل رہا ہے. وہ اس لیے چل رہا ہے, اس کو پتہ ہے قبر میں جگہ ہی نہیں ہے بھائی. تو یہ کتنی تیزی سے آباد ہو رہے ہیں, اتنے بچے پیدا نہیں ہو رہے جتنے مر رہے ہیں, ایسا لگ رہا ہے.